टीचिंग मैसेज के बारे में कुछ चीजें हैं जो ना आपको एज इट इज यहाँ से स्टेटमेंट्स जो है वो याद रखनी है। क्यों? उसकी वजह ये है कि ये स्टेटमेंट्स जो है ना ये किसी एजुकेशनिस्ट की कही हुई होती हैं। सो इसको आपने माइंड में रखना है कि ये किसने कहा था। अब ये स्टेटमेंट अगर पूछ ली जाए तो ये आपका सिर्फ जो है रिमेंबर या जो है ना उससे रिलेटेड है, नॉलेज से या रिमेंबरिंग से रिलेटेड है, तो इसका कोई और शॉर्टकट नहीं होता। टीचिंग इज द मीन्स whereby experienced member of the group guide the immature and infinite members in their adjustment of life। सिंपल सी बात में टीचिंग क्या है? नॉलेज ट्रांसफर करते हैं, गाइड करते हैं। कौन करता है? मेच्योर पर्सन करता है, एक्सपीरियंस पर्सन करता है। किसको? इमेच्योर को। स्टूडेंट आपका क्या होता है? इमेच्योर होता है। क्यों क्यों गाइड करते हैं? एडजस्टमेंट ऑफ लाइफ। देखिए नौकरी शौकरी और प्रोफेशन वो एक बाद की बात है, हर एक बंदा नौकरी नहीं करता। सो लाइफ में खुश रहना, एडजस्टमेंट, अपने आप को जो फिट रखना, दैट्स ये एक मेन जो है वो टीचिंग जो है उसका एक जरिया है। तो किसने कहा था? योकाम एंड सिम्पसन ने। ये एजुकेशनिस्ट के नेम है। इसमें हम जरा जब देखें तो एजुकेशनिस्ट की जो ना, एक मैं आपको किसी वीकेंड पर ये असाइनमेंट दूंगा कि एजुकेशनिस्ट और के जो है ना लिटरेरी वर्क्स जो हैं उनके बारे में थोड़ी सी होगी। ये याद रखने वाली चीजें हैं, किसने क्या किया, बस इतना। एक्टिविटी दैट आर डिजाइन्ड एंड परफॉर्म्ड टू प्रोड्यूस चेंज इन बिहेवियर। चेंज इन बिहेवियर, दिस डेफिनेशन ऑफ टीचिंग ये किसने की थी? ये कनायक्स ने की थी। ये डेफिनेशन चूंकि एजुकेशनिस्ट ने की है तो फिर ये आपको थोड़ा सा ने माइंड में याद रखना पड़ेगा। ये याद रखने वाले 2-4 एमसीक्यूज आएंगे, फिर उसके बाद अगली बात शुरू होगी। टीचिंग इज द स्टिमुलेशन, गाइडेंस, डायरेक्शन एंड एनकरेजमेंट ऑफ लर्निंग। किसने कहा था? ये बोल्टन ने कहा था। ठीक है, अब यहाँ तक जो है वो आप पास वो चीजें याद करने वाली आ गई। अब हम आगे मूव करते हैं जरा टीचिंग की तरफ। होती क्या है? नेचर ऑफ टीचिंग इज टीचर। नेचर ऑफ टीचिंग जो है वो क्या है? एक तो ट्रायंगुलर प्रोसेस होता है, एक चेन ऑफ एक्टिविटीज है, एक इंटीमेट कॉन्टैक्ट है। ठीक है, ट्रायंगुलर प्रोसेस आप समझते होंगे, पेरेंट टीचर और स्टूडेंट वाला। ठीक है, या फिर अच्छा, तो इससे भी आगे अब बातें चली गई हैं। अब प्रिंसिपल ऑफ टीचिंग जो है वो कितने हैं? प्रिंसिपल ऑफ टीचिंग जो है वो कौन कौन से हैं? कितने हैं? वो 2 हैं। प्रिंसिपल ऑफ टीचिंग आर कौन से हैं? एक साइकोलॉजिकल है और दूसरा जर्नल है। साइकोलॉजी क्या है? चेंज इन ये स्टडी ऑफ बिहेवियर है कि आप बिहेवियर को स्टडी करेंगे स्टूडेंट को तो फिर आप पढ़ा पाएंगे। क्योंकि पूरी क्लास को, जैसे आप एक लाठी से पूरी क्लास को नहीं हाँक सकते, तो हर एक बच्चे की साइकोलॉजी डिफरेंट होती है। तो साइकोलॉजी का एक तो जर्नल प्रिंसिपल है टीचिंग का, दूसरा साइकोलॉजी का। आपने हमेशा पनिश नहीं करना होता, आपने सख्ती नहीं करनी होती। कभी कभी साइकोलॉजिकली उनको जो है ना वो जिसे कहते हैं ना हम नफ्सियाती सजा दे देते हैं, नफ्सियाती मार देना है किसी को, या फिर उसको कैसे लेकर चलना है, तो ये आपका भी है। फिर जर्नल प्रिंसिपल ऑफ टीचिंग जो है इसमें कौन से हैं? ये देखिए, एक तो प्रिंसिपल ऑफ एम है, प्रिंसिपल ऑफ एक्टिविटी है, लिंकिंग विद रियल लाइफ है। बच्चों को आप क्या समझाते हैं? बच्चों को समझाते हैं कि आपका मकसद क्या है जिंदगी में, ये करेंगे तो आप ये बन जाएंगे। प्रिंसिपल ऑफ एक्टिविटी है, और फिर एक्चुअल लाइफ के साथ लिंक करना है। एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग में बच्चा बिजी रहेगा, और एक्चुअल लाइफ में आप देखेंगे ये आप जो सीख रहे हैं ये आपके यहाँ काम आएगा। नॉलेज ऑफ इंटरिंग बिहेवियर, प्रिंसिपल ऑफ प्लानिंग। अब बिहेवियर को, एक तो नॉलेज जो है वो बिहेवियर को चेंज करता है, दूसरा प्रिंसिपल ऑफ प्लानिंग। प्लानिंग क्या होती है? डिसीजन और फ्यूचर। डिसीजन मेकिंग क्या होती है? डिसीजन मेकिंग होती है टू चूज बेस्ट वे आउट ऑफ मैनी वेज। आपके पास सामने बहुत सारे रास्ते हैं, आपके लिए अच्छा कौन सा है उस पर जाना, डिसीजन मेकिंग है। प्लानिंग क्या है? प्लानिंग है फ्यूचर के लिए डिसीजन मेकिंग। प्रिंसिपल ऑफ सब्जेक्ट मास्टरी, सब्जेक्ट को मास्टर करना भी जरूरी है। प्रिंसिपल ऑफ पीपल पार्टिसिपेटिंग, ये भी जरूरी है कि बच्चा पैसिव नहीं होना चाहिए एक्टिविटी बेस्ड में। आपके पास जो है ये जदीद तरीक़ाकार टीचिंग का यही है कि बच्चा पैसिव नहीं होना चाहिए। जैसे हमारे लेक्चर मेथड, मेरे वैती लेक्चर मेथड आज भी चल रहे हैं, तो उसमें स्टूडेंट पैसिव होता है, वो नहीं होना चाहिए। तो ये ऑल ऑफ दीज ये प्रिंसिपल ऑफ जर्नल प्रिंसिपल ऑफ टीचिंग है। ठीक है, उसके बाद हम वो करते हैं क्लासरूम एनवायरनमेंट, स्टूडेंट मोटिवेशन, रिइंफोर्समेंट एंड फीडबैक। ये कौन से प्रिंसिपल्स हैं? ये प्रिंसिपल हैं साइकोलॉजिकल। साइकोलॉजी का आप कैसे चेक करेंगे? क्लासरूम का एनवायरनमेंट,
بہت میٹر کرتا ہے. اسٹوڈنٹ ٹیچر ریشو, آپ کا کلاس روم کا ایریا کتنا ہے, اسٹوڈنٹس کتنے بیٹھے ہوئے ہیں, کلاس روم میں آپ کے پاس ایویئرز کون سی یوز ہو رہی ہیں, پھر اسٹوڈنٹ کو آپ موٹیویٹ کیسے کر رہے ہیں, انفورسمنٹ کیسے کر رہے ہیں, اور فیڈ بیک. فیڈ بیک یہ ہوتا ہے کہ ایک ہوتی ہے ان پٹ, دوسرا ہوتا ہے آؤٹ پٹ. کسی مشین کو جو کچھ آپ پرووائڈ کرتے ہیں وہ ان پٹ ہے, جو مشین آپ کو ایز اے ریزلٹ دیتی ہے وہ آؤٹ پٹ ہے. آؤٹ پٹ کا کچھ حصہ ان پٹ میں دینا فیڈ بیک کہلاتا ہے, آؤٹ پٹ کا کچھ حصہ ان پٹ میں دینا فیڈ بیک کہلاتا ہے. اب سمپل سے ورڈ میں ہم ٹیچنگ لرننگ پروسیس کی بات کر رہے ہیں, تو اس میں آپ کیسے سمجھیں گے, اس میں ایسے سمجھیں گے کہ آپ نے بچوں کو کلاس کو بہت اچھا پڑھایا, بچوں نے اگلے دن ہوم ورک بھی کیا, بہت اچھا رسپانس بھی کیا, تو اس کا مطلب ہے آپ نے ان کو جو پرووائڈ کیا اس کا انہوں نے جو ہے آپ کو ریٹرن کیا, تو اب آپ اس سے اور اچھا پڑھا. تو یہ فیڈ بیک جو ہے وہ کیا ہے, یہ پازیٹیو ہے. آپ اس کو بہت محنت سے پڑھایا, اگلے دن کلاس کا رسپانس بہت ہی مایوس کن تھا, یہ فیڈ بیک نیگیٹو ہے. اب آپ نے بچہ جو اسائنمنٹ کر کے آیا اس پر جو لکھنا ہوتا ہے آپ نے وہ بھی فیڈ بیک کہلاتا ہے, کہ آپ نے بتایا کہ ایک بچے نے کام کمپلیٹ کیا ہے, ایکسیلنٹ کیا ہے, یا نیڈ ہارڈ ورک ہے یہاں پر, یا کام کمپلیٹ نہیں کیا. تو جو آپ اس کی اسائنمنٹ پر لکھتے ہیں نا وہ بھی آپ کا فیڈ بیک ہی ہوتا ہے, پیرنٹس کے لیے ہوتا ہے وہ نوٹ جو لکھتے ہیں آپ. سائیکولوجی کا پرنسپل میں کون کون سے ہیں, پرنسپل آف فیڈ بیک ہو گیا, پرنسپل آف ری انفورسمنٹ ہے, پرووائڈنگ ٹریننگ ہوتا ہے, اور کرنا ہے گروپ ڈائنامکس کو, اس کے بعد جو ہے انکریج کرنا ہے سیلف لرننگ کو, بہت ساری چیزیں آپ نے خود بھی سیکھنی ہے, کریٹیوٹی کو, سیلف ایکسپریشن بہت ضروری ہے, ایکسپریشن بچوں کو بعض اوقات آپ موقع دیتے ہیں کہ یار آ جائیں بورڈ پر آ جائیں پڑھائیں, ٹھیک ہے. پرنسپل آف ریمیڈیل ٹیچنگ, ریمیڈی ہوتا ہے کوئی کمی خامی رہ گئی ہے تو کسی کو سیپریٹلی پڑھا دینا. تو یہ آل آف دیز یہ سائیکولوجی کا طریقہ کار ہیں. ایک بچہ ہے وہ پیچھے رہ گیا ہے تو آپ اس کو کیسے, اس سے آپ جب پوچھیں گے تو یہ کیسے رہ گیا, تو وہ کہے گا میں نے چھٹی کی تھی یا میں اس سے بیمار ہو گیا, تو وہ کیسے کور کرے گا, اس کو تھوڑا سا آپ سیپریٹلی پڑھا دیں, ریمیڈیل ٹیچنگ کر دیں, یا ایسے کر دیں کہ یار 10 منٹ جو ہے نا یہ ٹاپک تھا, یہ آپ لوگوں کو مشکل لگ رہا ہے تو جرنی پڑھا دیں 10 منٹ, تو وہ اس بچے کا بھی ہو جائے گا, باقیوں کو بھی فائدہ ہو جائے گا, ٹھیک ہے. تو اس کی موٹیویشن بھی ہو جائے گی, مجھے نہیں آتا تھا سر نے مجھے پڑھا دیا, میڈم نے پڑھا دیا. پرماننٹ چینج ان بیہیویئر, پرماننٹ چینج ان بیہیویئر ایز اے ریزلٹ آف ایکسپیرینس, میں نے بتایا تھا آپ کو لرننگ کہا جاتا ہے, ٹیچنگ نہیں ہے. ٹیچنگ کو یہ 2 وے سے پہلے ڈیفائن کیا گیا, اب جرنلی یہ ڈیفائن کیا جاتا ہے کہ ٹرانسمیٹنگ نالج, نالج ٹرانسمٹ کرنا, بیہیویئر ٹرانسمٹ کرنا, ایٹیٹیوڈ اور ایٹیکیٹس ٹرانسمٹ کرنا, اس کا نام نالج ہے. اس کا نام کیا ہے, سوری ٹیچنگ ہے, ٹھیک ہے. اچھا, ٹرانسفرنگ آف نالج, یہ نالج آپ ٹیچر کے پاس ہے, وہ نالج کیا لے دیا ہے, اسٹوڈنٹ کو ٹرانسفر کر دیا, دیٹ از ٹیچنگ, ٹھیک ہے. لیکن وہ ایجوکیشن جو ہے وہ وسیع ٹرم ہے, وہ اس میں آپ نالج بھی دیتے ہیں, اسکل بھی دیتے ہیں, بیہیویئر بھی دیتے ہیں, بہت سی چیزیں. رول آف پریزنٹنگ ڈفرنٹ ٹرمز اینڈ کانسیپٹس ٹو میک دیم ایزی, یہ میگزیمز آف ٹیچنگ ہیں, یاد رکھیے میگزیم آف ٹیچنگ وہ اصول ہیں جو آپ نے فالو کرنے ہیں, یہاں ان کی ڈیٹیل ذرا آگے آتی رہے گی. میگزیمز آف ٹیچنگ جو ہیں یہ سارے کے سارے ہیں, آپ نے کدھر موو کرنا ہے, بچے کو آپ نے پڑھانا ہے سمپل سے کمپلیکس کی طرف لے کے جانا ہے, نون سے ان نون کی طرف لے کے جانا ہے, ہول ٹو پارٹ کی طرف لے کے جانا ہے, کنکریٹ ٹو ایبسٹریکٹ کی طرف لے کے جانا ہے, ڈائریکٹ ٹو انڈائریکٹ کی طرف لے کے جانا ہے, پرٹیکولر سے جرنل کی طرف لے کے جانا ہے, اینالائسس کو اینالائسس سے سینتھیسس کی طرف, توڑنے سے جوڑنے کی طرف جانا ہے, امپیریکل ٹو ریشنل کی طرف جانا ہے. ایک تجرباتی طور پر چیز آپ فیل کر سکتے ہیں, دوسری عقل و شعور سے کر سکتے ہیں. فرام سائیکولوجیکل ٹو لوجیکل, سائیکولوجیکل ٹو مائنڈ استعمال کرنا, ٹو فالو دا نیچر, یہ تمام آپ کے میگزیمز آف ٹیچنگ ہیں. کیا ہے, آپ کیسے جاتے ہو, بچے کو کیا پڑھانا ہے, آسان سے مشکل کی طرف جانا ہے, جو وہ جانتا ہے اس سے, جو نہیں جانتا اس کی طرف, ہو سے پارٹ کی طرف, ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے یہ جو طریقہ کار ہیں یہ میگزیم آف ٹیچنگ کے وہ اصول کہلاتے ہیں جو لرننگ کو آسان بناتے ہیں. فیچر آف گڈ ٹیچنگ کیا ہے, یہ آل آف دیز ہیں. دیکھیے, ایک تو سٹیمولیٹنگ ہو, متحرک کرنے والا پروسیس میتھڈ ہو آپ کو, میٹر آف ڈرینگ آؤٹ ہو, ایکٹیو پروسیس ہو, کیونکہ اسٹوڈنٹ اگر پیسو رہے گا تو ہمارے ہاں چونکہ ایشو یہ ہے کہ
STR جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. STR اسٹوڈنٹ ٹیچر ریشو قریباً ایک ٹیچر کے اگینسٹ آپ دیکھیں گے آپ کو نظر آئیں گے کہیں 60 اسٹوڈنٹ کہیں 70 اسٹوڈنٹ. تو اتنے بچوں کو پڑھانے کے لیے جو ہے نا پھر روایتی میتھڈ لیکچر میتھڈ ہمارے لیے جو لیکچر میتھڈ ہے وہی بچتا ہے, کیونکہ ایکٹیویٹی میتھڈ اس کے لیے ہمارے پاس اتنے ٹیچر نہیں ہوتے, کلاس روم میں ہمارے پاس اتنی جگہ نہیں ہوتی, اور پھر ہم تھوڑا سا وہ مہذب جسے ہم کہتے ہیں وہ زیادہ ہو گئے ہیں کہ ہم زیادہ شور سننا پسند نہیں کرتے, جبکہ ایکٹیویٹی بیس میتھڈ میں شور تو ہوگا ٹھیک ہے لیکن تھوڑا ایکسپینسو بھی ہوگا. تو اس وجہ سے ہم ذرا ڈسپلن کو مینٹین رکھنے کے لیے اور یہ کرنے کے لیے پھر کیا کرتے ہیں ہم جو ہے یوز کرتے ہیں کون سے میتھڈ, ہم میتھڈ یوز کرتے ہیں لیکچر والا. ٹھیک ہے, تو میرا لیکچر میتھڈ جو ہے یہ پرانا میتھڈ ہے. اس میں 2-3 فائدے ہیں کہ ایک تو ٹیچر کو کام کم سے کم کرنا پڑتا ہے, ساری کلاس کو ایک ہی وے سے آپ نے پڑھا دیا. دوسرا تھوڑا ڈسپلن بھی رہتا ہے, شور شرابہ بھی نہیں ہوتا, اور کورس بھی آرام سے کور ہو جاتا ہے. ہاں یہ اور بات ہے کہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ چیزیں لرن نہیں کر پاتا جو کہ اسے کرنی چاہیے تھی. خیر, اب establishing the relationship between teaching and learning in view of achieving the objectives. اچھا یہاں پر objectives آ گیا. اب یہ بار بار آپ کے سامنے یہ 2-3 چیزیں آئیں گی, میں اس کے بارے میں تھوڑا سا پہلے کلیئر کر دوں تاکہ آپ جو ہے پریشان نہ ہوں کہ آبجیکٹیو کیا ہوتے ہیں اور یہ ایم کیا ہوتے ہیں. آپ دیکھیں جب آپ پڑھتے ہیں نا کوئی کام کرتے ہیں تو آپ کے سامنے کوئی مقصد ہوتا ہے ٹھیک ہے. تو ایمز, آبجیکٹیو, گول, AGO, اگو, یہ ورڈ آپ نے سنا ہوگا انگلش میں. کیا مطلب ہوتا ہے اس کا, یہ اس کا کیا مطلب ہوتا ہے AGO کا؟ AGO کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ارے بھائی اگو پہلے ہی ہوتا ہے اس کا مطلب. پہلے آپ کا جو شناختی کارڈ بنتا تھا وہ کمپیوٹرائز نہیں تھا. اب کیسے بنتا ہے؟ CNIC کہلاتا ہے. پہلے جو ہے NIC کہلاتا تھا. یہ NIC. آپ کی کچھ ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں نیشنل لیول پر, ان کو کہتے ہیں ایمز. آپ کی کچھ ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں انسٹیٹیوٹ لیول پر, ان کو کہتے ہیں گولز. اور آپ کی کچھ ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں کلاس لیول پر یا سبجیکٹ لیول پر, ان کو کہتے ہیں آبجیکٹیوز. یاد رہ جائے گا. دیکھیے نیشنل لیول پر آپ کی کچھ ایکسپیکٹیشنز ہیں, وہ ایم ہے. آپ چاہتے ہیں کہ ہماری پوری قوم یا ہماری تمام کالجوں میں یونیورسٹیوں میں جو بچے پڑھتے ہیں ان میں کمپیوٹر کی تعلیم ہو, وہ AI سیکھیں, تو یہ آپ کا ایم ہو سکتا ہے. آپ کسی ادارے کے سربراہ ہیں تو آپ چاہتے ہیں کہ میرا ادارہ دوسروں سے بہتر ہو, اس کا رزلٹ بہتر ہو, سپورٹس میں بھی آگے ہو, تمام کو ایکٹیویٹیز میں آگے ہو, خوبصورتی میں آگے ہو, ہر وے سے اس کا نام ہو. دیٹ از یور گول. اگر آپ کلاس ٹیچر ہیں تو آپ کی کلاس سب سے آگے ہو. اگر آپ سبجیکٹ ٹیچر ہیں تو آپ کا سبجیکٹ آگے ہو. تو یہ آپ کا آبجیکٹیو ہے. یہ چیزیں گول, ایم اور یہ آبجیکٹیو بار بار سامنے آئیں گے تو پھر آپ یہ یاد رکھیے گا کہ ان سے مراد کیا ہے. ٹھیک ہو گیا. اب فیچر آف گڈ ٹیچنگ یہ سارے بتا دیے گئے. اب اسٹیبلشنگ دا ریلیشن شپ بٹوین ٹیچنگ اینڈ لرننگ ان ویو آف اچیونگ آبجیکٹیوز از کیا ہے؟ ٹیچنگ اسٹریٹجی. اب یہاں پر یہ دیکھیں 2 چیزیں. ٹیچنگ اسٹریٹجی میتھڈ آ گیا. اب ٹیچنگ میتھڈ ایک ہے, دوسرا اسٹریٹجی ہے. اب آپ بہت اچھا پڑھائیں, آپ کے اسٹوڈنٹ کو سمجھ آتی ہے, آپ کے اسٹوڈنٹ بھی دیوانے ہیں, فین ہیں آپ کے, آپ کا میتھڈ بہت اچھا ہے, تو اس کو کہتے ہیں میتھڈ. پریزنٹیشن, کیا مختصراً جو ہے اپنا میٹیریل جو ہے وہ کیسے پریزنٹ کرتے ہیں کلاس میں, یہ آپ کا میتھڈ ہے. بہت سارے ٹیچر ایسے ہوتے ہیں جن کا میتھڈ کوئی اتنا اچھا نہیں ہوتا لیکن اس کے باوجود ان کا رزلٹ بہت اچھا آتا ہے.
वो उनकी स्ट्रेटजी है। अब आपका मेथड अच्छा है, लेकिन आपको क्या मसला आ रहा है कि आपको ऐसा दरमियान में कोई मसला आ रहा है कि कोई टॉपिक ऐसा आ गया जो कि बच्चों को समझ नहीं आ पा रहा, आप उसे या तो शॉर्ट करवा देंगे या अपने नोट्स बना देंगे। जो तरीकाकार आप अडॉप्ट करेंगे वो आपकी टेक्निक है। तो टेक्निक इज अ ब्रिज बिटवीन मेथड एंड स्ट्रेटजी। स्ट्रेटजी लॉन्ग टर्म प्लानिंग है आपकी कि आपका एंड ऑफ सेमेस्टर या एंड ऑफ ईयर रिजल्ट कैसा आना चाहिए, या जो आप काम कर रहे हैं उसमें आप कितना कामयाब होते हैं, ये आपकी स्ट्रेटजी है। जो मौजूदा वक्त में आप कर रहे होते हैं या प्रेजेंट कर रहे होते हैं, ये आपका मेथड है। दरमियान में कोई मुश्किल आई, उस पर काबू पाना आपकी टेक्निक है। अच्छा, यहाँ पर आ जाएगा स्ट्रेटजी, टीचिंग स्ट्रेटजी। लॉन्ग टर्म की बात जो ही आएगी स्ट्रेटजी होगी। शॉर्ट टर्म, बिल्कुल शॉर्ट टर्म की आए तो वो मेथड होगा, दरमियानी आए तो फिर आप समझ आइए टेक्निक है। टर्म स्ट्रेटजी हैज बीन, ये कहाँ से आई है? मिलिट्री साइंस से। मिलिट्री साइंस से आई है कि जंग के लिए हिकमत अमली आपकी क्या होती है, कि आपकी लॉन्ग टर्म प्लानिंग होती है, जंग जीतनी कैसे है। ठीक है, तो वो शॉर्ट मेथड नहीं होता, बल्कि आपने जीतनी कैसे, आपने ये नहीं देखना कि आपने लड़ना कैसे है, आपने ये देखना है कि आपका रिजल्ट क्या आना चाहिए। दैट इज स्ट्रेटजी। अब वे ऑफ इम्प्लीमेंटिंग टीचिंग स्ट्रेटजी, इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं टैक्ट्स ऑफ टीचिंग। आपने वो स्ट्रेटजी अप्लाई कर दी है, इसको टैक्ट कहेंगे। मेथड और स्ट्रेटजी के दरमियान जो ब्रिज है उसका नाम टेक्निक है। टाइप्स ऑफ इंस्ट्रक्चर स्ट्रेटजी जो हैं ये हैं, कौन सी हैं? टीचर कंट्रोल्ड इंस्ट्रक्शन है एक, लर्नर कंट्रोल्ड इंस्ट्रक्शन है, और ग्रुप कंट्रोल इंस्ट्रक्शन है। ये तीन है। सिस्टमेटिक प्रोसेस अडॉप्टेड फॉर अटेनमेंट ऑफ सम स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव, इसको मेथड कहते हैं। आपने कोई टॉपिक पढ़ाना है, बच्चे को समझ आ जाए, ये आपका मेथड है। टीचिंग मेथड विच इज जर्नी followed in our colleges and schools with big classes। जब क्लास बड़ी हो तो फिर लेक्चर मेथड यूज होता है भाई आपका, डिस्कशन। और दूसरे मेथड फिर जो है ना वो उनके लिए टाइम चाहिए होता है और स्पेस चाहिए होता है। जबकि लेक्चर मेथड में एक तो आपका जगह भी कम घेरता है, और कम टाइम में आप 100-200 स्टूडेंट को भी एट अ टाइम पढ़ा सकते हैं। और इट इज इकोनॉमिकल। कौन सा मेथड इकोनॉमिकल है? लेक्चर मेथड भाई कोई खर्चा कोई नहीं है, बोर्ड में पकड़ें, बोर्ड मार्कर पकड़ें और बोर्ड पर खड़े हो जाएं बस। ठीक है। और दिस मेथड गिव्स मोर एम्फेसिस टू टीचिंग, प्रेजेंटेशन पर ज्यादा जोर देता है। और इसमें जो है प्रिंसिपल प्रिपरेशन पार्टिसिपेशन स्टूडेंट्स की कोई नहीं होती, स्टूडेंट पैसिव हैं। किस में? लेक्चर मेथड में। टीचर कैन अप्लाई फुल वर्बल कम्युनिकेशन। किसमें? अगर आपकी कम्युनिकेशन अच्छी है तो लेक्चर मेथड में आप बहुत अच्छे हैं। ठीक है। मेथड इग्नोर करता है इंडिविजुअल डिफरेंसेस को। कौन सा मेथड इग्नोर करता है? लेक्चर मेथड, क्योंकि आपने एक ही मेथड से सब कोई पढ़ा दिया पूरी क्लास को। स्टूडेंट रिमेन पैसिव। किस में? लेक्चर मेथड में। सिर्फ सारी बातें लेक्चर मेथड के बारे में, उसकी बुराइयां भी हो रही हैं, उसकी अच्छाइयां भी हो रही हैं। ठीक है। मेरिट्स भी होते हैं, डिमेरिट्स भी होते हैं, हर एक मेथड के होते हैं। देखना यह है कि मेरिट्स, हमारी सिचुएशन में मेरिट्स हमें ज्यादा चाहिए होते हैं, सो हम वही मेथड अडॉप्ट करते हैं। मोस्ट पावरफुल टेक्निक फॉर इम्प्रिंटिंग मटेरियल ऑन द माइंड एंड मूविंग टू लॉन्गर टर्म मेमोरी। याद करवाना है तो क्या करेंगे भाई? रेसिटेशन करवाएंगे, बुक रीडिंग करवाएंगे। मदरसे में मौलवी हजरात क्या करवाते हैं हिफ्ज के लिए? बार बार पढ़ाना, बार बार पढ़ाना कि वही चीज़, क्योंकि वो तो फिर कुरान मजीद पढ़ाना है तो फिर ज़ाहिर सी बात है कि वो कदा की किताब है, तो उसको तो एज इट इज़ आपने तलफ़ुज़ और जो भी ज़ेर ज़बरे हैं उनके मुताबिक करना है। तो इम्प्रिंट करना है अपने माइंड के ऊपर। जहाँ हमारी टीचिंग में जो है बायो वगैरह में जो ना ये रट्टेबाज सिस्टम चलता है। ठीक है। तो ये चीज़ें जो है, जैसे एंटी टेस्ट में भी बायो में से आपको मेमोरी में जो है लॉन्ग टर्म जो है वो क्या करना, रिट्रीव करना, इसको कहते हैं रेसिटेशन मेथड। बेस्ट मेथड फॉर मेंटली रिटार्डेड बच्चों के लिए भी रेसिटेशन मेथड जरूरी है। इसी वजह से आपने देखा होगा कि मेंटली रिटार्डेड बच्चों को वालिदैन किधर भेजते हैं। ठीक है। और सदो नर कह सकते हैं हम उसे। मेंटली रिटार्डेड थोड़ा सा ऑकवर्ड लगेगा। सदो नर जो बच्चे होते हैं उनके लिए रेसिटेशन का मेथड ज्यादा मुनासिब होता है, इससे वो ज्यादा सीख जाते हैं। और मेथड इन विच डिस्कशन कैरिड बाय टीचर
टीचिंग असिस्टेंट, ये रेसिटेशन मेथड है, टीचर के साथ टीचिंग असिस्टेंट होगा, वो बार बार रिवाइज करवाता रहेगा हमको। डिस्कशन मेथड, स्टूडेंट क्या गेन करते हैं डिस्कशन मेथड में? बात होगी, सेल्फ कॉन्फिडेंस आएगा, क्वेश्चन करना, आंसर देना, रिस्पेक्ट फॉर अदर, दूसरा ओपिनियन दे रहा है तो आप उसको खामोश होंगे, कॉपरेशन, ये सारी चीजें आप डिस्कशन मेथड में सीखते हैं। जब तक डिस्कशन नहीं होगी तो आप आएगा। द एक्टिविटीज दैट कैन बी परफॉर्म्ड इन डिस्कशन मेथड, ये कौन सी हैं? डिबेट है, डिबेट में होता है कि अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना है। सेमिनार है, एक दो स्पीकर होंगे, बाकी सुन रहे होंगे। सिंपोजियम है, सिंपोजियम क्या होता है? सिंपोजियम क्या होता है? जल्द से बता देगा कोई आप में से, सिंपोजियम क्या होता है? सिंपोजियम और सेमिनार में क्या फर्क होता है आइडिया? सिंपोजियम जो होता है ना, कोई आपका मखसूस गिवन टॉपिक होता है जिस पर आपने डीपली गुफ्तगू करनी होती है। डीपली जो गुफ्तगू करते हैं किसी टॉपिक पर, वो सिंपोजियम होता है। सेमिनार में उतनी जर्नी किसी टॉपिक को डिस्कस कर रहे होते हैं आप, ठीक है। तो डिस्कशन में स्टेप्स आते हैं मुख्तलिफ। पहले तो आपने आउटलाइन करना है टॉपिक को, ठीक है। आपने चूज करना है कि बात किस पर करनी है, फिर टॉपिक को आउटलाइन करना है, फिर आपने नहीं डिस्कशन को पैराफ्रेज करना, डिस्कशन क्वेश्चन जो है वो लिख लेना पड़े, फिर टॉपिक को देखना है, फिर जो है आपने क्या करना है, प्लान करना है डिस्कशन स्ट्रेटजी क्या होगी। लॉन्ग टर्म, ये ना हो कि आप फजूल बहस में फंस जाएं और टाइम वेस्ट हो जाए। और इसमें कॉन्स्टेंट्स कौन सी होती हैं? कॉन्स्टेंट्स ये हैं कि एक तो टाइम, फिर फिजिकल स्पेस आपको चाहिए, फिर क्लास का साइज भी आपका छोटा हो, क्योंकि ज़्यादा बड़ी क्लास में फिर डिस्कशन जो है उसके लिए बहुत सारे लोगों को टाइम नहीं भी देगा। तो ये फिजिकल स्पेस आपका ज़्यादा हो ताकि हर एक जो है वो ईजी होके बैठे और ईजी होके क्वेश्चन कर सके। फेमस फॉर्म एंड टाइप ऑफ डिस्कशन ये आपके पास जो है नजर आ रही होंगी। सिंपोजियम है, 2 और मोर स्पीकर होते हैं, 10-20 मिनट बात करेंगे। पैनल डिस्कशन है, ठीक है। और फिर आपके पास जो है इंस्टीट्यूशनल फॉर्म ऑफ सोशलाइज प्रोसीजर्स हैं, ये सारे चलते हैं। 3 और मोर किस में होंगे? स्पीकर सिंपोजियम में होंगे, ठीक है। पैनल डिस्कशन में जो है होगा वो क्या होगा, फ्यू पीपल होगा, डिफरेंट बैकग्राउंड्स होंगे उसमें, वो पैनल डिस्कशन है, कोई किसी टॉपिक पर बात कर सकता है, कोई किसी पर कर सकता है, ठीक है। तो इस वे से जो है ना आप जरा इनको देख लेंगे तो ये आपके एमसीक्यूज अच्छे वे से तैयार हो जाएंगे। लिमिटेशंस ऑफ हेरिस्टिक मेथड क्या होता है? डिस्कवरी मेथड आप जिसको कह सकते हैं, किसने दिया था, ठीक है। प्रोजेक्ट मेथड, ये जरा प्रोजेक्ट दिया जाता है, टीम वर्क होता है मोस्टली, ठीक है। तो इसमें स्टेप्स कितने हैं? 6 स्टेप्स हैं, ये आपके सामने स्टेप्स भी लिखे गए होंगे। आपने क्या करना है, आपने प्रोजेक्ट देना है और फिर जो है ना किस माहौल में जाना है, नेचुरल या अननेचुरल एनवायरनमेंट में, और फिर ये सारा कुछ आपने करना है। डॉक्टर में थोड़ा सा काम होता है, तो इसमें आपने सिचुएशन भी देखनी है, सिलेक्शन ऑफ ऑब्जेक्टिव है, करना क्या है, तो फिर आगे नेक्स्ट जो है वो आपने प्रोसीड करना है। तो ये प्रोजेक्ट वगैरह ये जो है ना वो बीएस क्लासेस, एमएससी, एमफिल वगैरह में उधर यूज होता है। थोड़ा सा छोटी क्लास में जो है ना वो मुश्किल हो जाता है, क्योंकि इसमें सिलेबस कवर नहीं होता आपका, ठीक है। तो इन जरा एमसीक्यूज को जो है ना आपने इस वे से देखना है। प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड होता है, कोई आप प्रॉब्लम दे देते हैं वो स्टूडेंट सॉल्व करते हैं, ठीक है। प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड डील करना है, लाइफ से रिलेटेड प्रॉब्लम भी आपके हो सकते हैं, रियल लाइफ से रिलेटेड, तो उसमें स्टेप्स हैं मुख्तलिफ, वो बताए गए हैं। तो प्रॉब्लम सॉल्विंग में इंडक्टिव भी होता है, डिडक्टिव भी। अच्छा, ये इंडक्टिव और डिडक्टिव वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ आ गए सामने। तो इंडक्टिव, इंडक्टिव होता है जर्नल टू पर्टिकुलर टू जर्नल। पिग तो नाम सुना होगा, पिग, पर्टिकुलर टू जर्नल, ये इंडक्शन होता है।
اور جرنل ٹو پرٹیکولر جو ہوتا ہے یہ ڈیڈکشن ہوتا ہے، جی ڈی پی، آپ کے ملک کی جی ڈی پی، اور یہ پگ، ایسے کر کے یاد کر دو. پھر یہ انڈکشن اور ڈیڈکشن کا ضرور پوچھتا ہے. ٹھیک ہے، انڈکشن کا میں فار ایگزامپل بتاتا ہوں آپ کو کہ اے پلس بی کا اسکوائر یہ کس کے برابر ہوتا ہے؟ اے اسکوائر پلس 2ab پلس بی اسکوائر. اگر ہم کہتے ہیں کہ یہاں پر پاور 10 ہوتی تو پھر کیا ہوتا؟ تو یہ انڈکشن ہے، کیونکہ ہم پرٹیکولر سے کدھر جا رہے ہیں؟ جرنل کی طرف. یہ انڈکشن ہے. اور جرنل سے جب پرٹیکولر کی طرف جائیں گے تو پھر وہ ڈیڈکشن ہوگی. یہ دیکھیں، فرام جرنل ٹو پرٹیکولر، جرنل ٹو پرٹیکولر ڈیڈکشن. ٹھیک ہو گیا. کوشچن آنسر اسٹریٹجی جو ہے یہ کس کی ہے؟ سقراط کا میتھڈ آف ٹیچنگ جو ہے وہ کوشچن آنسر میتھڈ تھا، سقراٹک میتھڈ، کوشچن آنسر میتھڈ. ٹھیک ہے. ٹیچر اسٹیبلش کرتا ہے چین آف لرننگ سقراٹک میتھڈ میں، کوشچن آنسر میتھڈ میں. انٹروڈکٹری کوشچن میں یہ ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹ ذرا متوجہ ہو جاتے ہیں، اٹینٹو ہو جاتے ہیں. اور ڈیولپنگ کوشچن میں یہ ہوتا ہے کہ نیکسٹ آپ پروسیڈ کریں. ریکیپچولری کوشچن یہ ہوتا ہے کہ آپ نے تمام کا تمام جو ہے وہ کیا کیا ریکیپ کر دیا ہے، اس کو تمام جب لیکچر کو وائنڈ اپ کرنا ہے. تو سقراٹک میتھڈ آف ٹیچنگ جو ہے وہ کوشچن وچ آر آسکڈ آفٹر انٹروڈکٹری کوشچن کون سے ہوں گے؟ ڈیولپمنٹل ہوں گے، اینڈ پر ہوں گے ریکیپچولیٹری. ٹھیک ہے. تو سقراٹک کا میتھڈ جو ہے وہ کیا تھا؟ کوشچن آنسر والا میتھڈ. یہاں پر ہوتا ہے دس ٹائپ آف انسٹرکشن ییلڈ بوتھ انڈیویجول اینڈ کلیکٹیو بینیفٹس. انڈیویجول ایسے نا بہت سارے بچے ہوتے ہیں جو آپ کے وہ ایک دوسرے سے مختلف ہوتے ہیں، تو گروپ ڈفرینشیٹڈ میتھڈ آپ اس کے لیے یوز کرتے ہیں. گروپ انسٹرکشن جو ہوتی ہیں وہ کون سی ہوتی ہیں؟ پیریڈ آف ایگزسٹنس کو دیکھنا ہے، گروپ سائز. میتھڈ آف جو ٹیچنگ ہیں وہ یہ ہیں آج کل آپ کے: مائکرو ٹیچنگ، چھوٹے چھوٹے گروپ بنانا، سیمولیشن میتھڈ یوز کرنا، پروگرام انسٹرکشن یہ کمپیوٹر وغیرہ کا یوز ہے. مائکرو ٹیچنگ جو ہے یہ کوئن کی گئی کس نے؟ ایرنر نے. کب؟ 1963 میں. یہ ذرا یاد بھی رکھنا ہے ساتھ میں. تو میکسیمم سائز اسٹوڈنٹ کا کتنا ہو سکتا ہے مائکرو ٹیچنگ میں؟ 5 سے 10 بچے. چھوٹے گروپ بنا رہے ہیں نا آپ، 5 سے 10 منٹ آپ دیں گے ہر ایک گروپ کو. ٹھیک ہے. لمیٹیشن اس کی یہ ہے کہ اس کے لیے جو ہے نا وہ ٹریننگ ٹیکنیک چاہیے، ٹیچر ٹرینڈ ہو، کاسٹلی ہے، ریئل ٹیچنگ نہیں ہے. انٹیگریشن آف اسکل ہے، بہت ساری چیزوں کو آپ اکٹھا کر رہے ہوتے ہو اور ٹائم کنزیومنگ ہے. ظاہر سی بات ہے کہ پھر آپ کے پاس سپیس بھی کافی ہونی چاہیے، ایس ٹی آر تھوڑا سا اسٹوڈنٹ کی طرح بھی کم ہونی چاہیے. تو سیمولیشن میں جیسے گیمز وغیرہ آپ سکھاتے ہیں، ایلسٹریشن ہوتی ہیں، اسٹائل سیمولیشن ہوتی ہیں، تو یہ چیزیں سکھاتے ہیں. سیمولیشن وغیرہ یہ جو ہے نا یہ طریقہ ذرا زیادہ جو چھوٹے بچے ہیں نا ان کے لیے ہیلپ فل رہتا ہے. تو ٹیم ٹیچنگ میتھڈ جو ہے اس کی ڈیفینیشن وغیرہ کس نے کی تھی یہ ذرا یاد رکھنا ہے. ایکٹیویٹی میں آپ کے پاس فزیکل ایکٹیویٹی ہوگی، جب آپ فزیکل ایکٹیویٹی ہوگی تو ٹیچر بعض اپنا سیٹ فری چلتے پھرتے پڑھا دیتا ہے. ڈیوریشن آف مائکرو ٹیچنگ 30 to 40 منٹ. مائکرو نہیں ہے، میکرو مطلب ہوتا ہے بڑا. یعنی آپ ایسا سمجھیے کہ لیکچر جو آپ کا لیکچر ہوتا ہے نا لیکچر میتھڈ میں یہ 30 سے 40 منٹ. ٹھیک ہے. اور ڈراما یا رول پلے میتھڈ جو ہے کس میں یوز ہو سکتا ہے؟ ہسٹری میں ہو سکتا ہے. یہ آپ اکبر بادشاہ بن سکتے ہیں، آپ بہادر شاہ ظفر بن سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. مین ٹائپ آف ٹیلی کانفرنس جو ہے وہ